बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि इस वक्त मौजूदा सियासी सूरत हाल जो इलेक्शंस के बिल्कुल करीब आके क्या डेवलप हो रही है, इमरान खान साहब और उनकी पार्टी कहाँ खड़ी है, नवाज शरीफ और उनकी पार्टी कहाँ खड़ी है, पीपल्स पार्टी और उसके लोग कहाँ खड़े हैं। तो इस पर बात करेंगे और मैं आपको लेटेस्ट सूरत हाल बताऊंगा कि इस वक्त किस पार्टी में क्या चल रहा है। लेकिन उससे पहले गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप मेरी वीडियोस से, मेरे तज्जियों से मुत्तफिक होते हैं तो वीडियोस लाइक एंड शेयर भी किया कीजिए ताकि उससे ज़्यादातर लोगों तक बात पहुंचाने में मदद मिलती है। बेल आइकन ज़रूर दबाइए, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे और आपके कमेंट्स हमेशा की तरह मेरे लिए बहुत आम होते हैं। कमेंट्स जरूर दीजिए, मैं अपने वीलॉग के कंटेंट्स को उससे बेहतर कर सकता हूं। तो चलते हैं मौजू की तरफ। नाजरीन, मरियम सफ्दर ने एक जलसा किया है लाहौर जैसे शहर में, 1.5 कनाल के प्लॉट में। आप उस पूरी जलसे की वीडियो कवरेज देख लें, आपको एक शॉट भी नाजरीन का नहीं नजर आएगा। यानी कितने लोग वहां पर सामीन हाजरीन मौजूद थे, एक शॉट भी उनका नहीं दिखाया गया। उसकी वजह यह है कि जो कुछ 400-500 कुर्सियां लगाई गई थी उस प्लॉट में, वो भी मुकम्मल भरी हुई नहीं थी। ये हाल है मुस्लिम लीग नून, जो किसी वक्त में पंजाब तो क्या पूरे मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी होने की दावेदार थी और किसी हद तक हक बजानिब भी थी। उनकी इलेक्शन कैंपेन का हाल ये है कि चीफ ऑर्गेनाइजर नवाज शरीफ की बेटी मरियम सफ्दर अवान जलसा करती है, जलसी करती है, जो भी आप उसे कहना चाहें, और उसमें हाजरीन की तादाद 1.5 कनाल के एक प्लॉट में पूरी नहीं होती। ये उनका हाल है। बिलावल जरदारी के जलसे भी हमने देख लिए कि जिस तरह से वो बुलंद आहंग और बड़े बड़े दावे कर रहा है और जिस तरह से वो मुस्लिम लीग, माफ कीजिएगा, पीटीआई के वोटर्स को अपनी तरफ रागिब करने की कोशिश कर रहा है कि मुझे वजीर आजम बनाए, कोई जनाब सियासी कारकुन जेल में नहीं होगा, कोई सियासी कैदी नहीं होगा, इंतकाम नहीं लेना, ये नहीं करना, वो नहीं करना। उससे भी नजर आ रहा है, हालांकि उसके जलसों में बहरहाल मुस्लिम लीग नून से ज्यादा लोग होते हैं, लेकिन फिर भी आप उसे एक जलसा नहीं कह सकते, जलसी, थोड़ी सी बड़ी जलसी कह सकते हैं। वो ये काम कर रहा है। पीटीआई का मुआवजा इनसे फजूल है क्योंकि जो इस वक्त अवामी मकबूलियत में उनका हाल है, कल टिकटॉक पर जो उनका जलसा था, मैंने भी इसमें शिरकत की, मैंने भी देखा, और उस वक्त लोड टिकटॉक के सर्वर्स पे इतना ज्यादा था कि बार बार इंटरप्शन हो रही थी और बार बार कभी आवाज नहीं आ रही थी और कभी तस्वीर गायब हो रही थी। ये उस वक्त होता है नाज़रीन, मेरा बैकग्राउंड आईटी से है और मैं जानता हूं कि ये काम उस वक्त होता है जब बैंडविड्थ वगैरह कम पड़ जाती है, सर्वर्स ओवरलोड हो जाते हैं, रेड हॉट वायर्स हो जाती हैं। तो उस वक्त ये काम होता है कि बार बार इस तरह की इंटरप्शन आती है और जिटरिंग, इसे हम अपनी टेक्निकल जुबान में कहते हैं, जिटर करता है वीडियो और ऑडियो उसका। और फिर उस तरह उसके बाद जिस तरह से अब पीटीआई के कारकुन निकलना शुरू हो गए हैं सड़कों पर, तो ये बाकी पार्टीज के लिए कोई अच्छी अलामत नहीं है कि तमाम जबर और जुल्म और सितम सहने के बाद भी अभी तक उनका हौसला नहीं टूटा बल्कि और बढ़ चुका है। तो इलेक्शन 8 फरवरी को होने जा रहे हैं, उसका रिजल्ट क्या निकलेगा वो समझ में आ रहा है। मैं इस वक्त एक मौजू पर बात करना चाहूंगा, वो ये है कि अगर ये सब सूरत हाल का सामना करना था तो नवाज शरीफ पाकिस्तान लेने क्या आया था? ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम लंदन प्लान, लंदन एग्रीमेंट का सुनते रहे हैं कि जी बाकायदा मुक्तदरा हलकों से मुआहदे करके और बीच में अदलिया को इन्वॉल्व करके और वो वापस आए हैं यकीन दहानियां लेके, और वो हमने फिर देखा भी कि जिस तरह से अदलिया के जरिए से उन्हें एक खुली छुट्टी दे दी गई, पूरा लेवल प्लेइंग फील्ड, तो क्या पूरा फील्ड ही उनके हवाले कर दिया गया कि जहां जो दिल करता है दंदनाते फिरें और जैसा करना चाहे वो करें। लेकिन ये सब हुआ नहीं, तो नवाज शरीफ लेने क्या आया पाकिस्तान? नाजरीन, बात सिर्फ इतनी सी है कि जमीनी हकायक, उन हकायक से या उन दावों से कहना चाहिए, हकायक तो वो नहीं थे, उन दावों से जमीनी हकायक बिल्कुल फर्क निकले जो नवाज शरीफ को बताए गए, जो मुक्तदरा हलकों का अंदाजा था और जो ग्राउंड रियलिटीज थी, ये कंप्लीटली डिफरेंट चीजें निकली। जिस तरह से पिछले वज़राए आजम को उतारा जाता रहा और लोग मिठाइयां बांटते रहे, उसके पस मंजर में गालिब इम्कान यही था कि अब 4 साल, पौने 4 साल जलावतनी काटने के बाद, जब नवाज शरीफ खुद साख्ता जलावतनी काटने के बाद प्लेटलेट्स गिराकर जो भाग गया था, भगौड़ा बन गया था अदालतों से,
جب وہ واپس آئے گا تو اس وقت جو گراؤنڈ پریپیئر کیا گیا ہے، جس طرح سے پی ٹی آئی کو کارنر کر دیا گیا ہے، پہلے پی ٹی آئی کا شیرازہ بکھیرا گیا، کوئی 34 پریس کانفرنسز کی گئی، لوگ چھوڑ کے چلے گئے، سیاست سے کنارہ کش ہونے کا اعلان کر دیا، پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کر دیا، بلکہ پی ٹی آئی کے مخالف کیمپ میں جا کر بیٹھ گئے، اور 9 مئی کے جن پہ الزامات لگے ہوئے تھے وہ دودھ کے دھلوئے بن کے سامنے آ گئے اور وہ الیکشن لڑنے کے لیے آزاد ہو گئے۔ پھر جس طرح سے عمران خان صاحب کو 5 اگست کو اٹھا کر جیل میں ڈال دیا گیا، اور پھر ایک کے بعد ایک مقدمے میں جس طرح سے ضمانتیں نہیں ہونے دی گئیں، ضمانت ہوئی تو کسی اور کیس میں دھر لیا گیا، اور اس کے بعد جو جس طرح سے انہیں اس وقت تک ان کے ساتھ سلوک روا رکھا جا رہا ہے، یہ تمام چیزیں وہی لنڈن ایگریمنٹ کا حصہ تھیں جو کی جا رہی تھی۔ تو گمان غالب یہ تھا کہ جب نواز شریف واپس آئے گا تو عوام میں اس کی بڑی پذیرائی ہوگی، لیکن ہوا اس کے الٹ۔ ناظرین، الٹ کیا ہوا اس کے کہ نواز شریف ابھی تک کل گنتی کے 2 جلسے کر سکا ہے، اور وہ بھی بڑی مجبوری کی حالت میں۔ ایک میں اس نے 7 منٹ خطاب کیا، ایک میں اس نے 10 منٹ خطاب کیا، اور خطاب کرتے ہوئے جو اس کا چہرہ دیکھنے تھا، چہرہ شریف دیکھنے کے لائق تھا، اسے نظر آ گیا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے، اور بالکل جو پلاننگ اس نے کی تھی، جو ایگریمنٹ اس نے کیے تھے ہمیشہ کی طرح، کیونکہ وہ لیڈر نہیں ہے، وہ ایک کاروباری شخص ہے، وہ ڈیلر ہے۔ لیڈر لیڈ کرتا ہے، ڈیلر ڈیل کرتا ہے۔ جس طرح سے وہ ڈیل کر کے واپس آیا تھا، اس کے بالکل مخالف اسے دیکھنے کو ملا، اور اب اس وقت وہ انتہائی شدید پریشان ہے، اپنی پارٹی کے سمیت پریشان ہے، کیونکہ اس کے پارٹی کے لیڈرز اس وقت انتہائی بے چین ہیں۔ انہیں نظر آ رہا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ شاہد خاقان عباسی کی مثال آپ کے سامنے ہے، مفتاح اسماعیل کی مثال آپ کے سامنے ہے، جس طرح سے ان کے آپس میں پارٹیوں میں جھگڑے ہو رہے ہیں۔ کچھ لوگ بڑے سیاستدان، بڑے لیڈر ان کے چھوڑ کے بیٹھ گئے ہیں، جو خواجہ آصف کا اس وقت حال ہو چکا ہے سیالکوٹ میں۔ اب تو اگر کوئی جنرل باجوہ بھی نہیں ہے، مگر کسی کو بھی اگر وہ فون کھڑکا لے، ملنے چلا جائے، پاؤں پڑ جائے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ شاید اپنی ضمانت ہی ضبط کروا بیٹھے۔ جیتنا یا مقابلہ کرنا، جو ماجی ہیں عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار صاحبہ، ان کا مقابلہ کرنا تو دور کی بات ہے، شاید اپنی ضمانت ضبط کروا بیٹھے، اور کچھ بعید نہیں ہے کہ الیکشن کے انتہائی قریب جا کے ہو سکتا ہے وہ اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لے، یا الیکشن سے دستبرداری کا بھی اعلان کر دے۔ اس میں کوئی بعید نہیں ہوگا۔ تو صورتحال اس وقت آپ کے سامنے ہے، نظر آ رہا ہے کہ باؤ جی اس وقت بہت شدید پریشان ہیں۔ کھاؤ جی بھی ٹھیک ہے، کھاؤ جی کو اس وقت سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ان کا پالا کن لوگوں سے پڑا ہے۔ اب اس وقت پاکستان کی عوام پر ایک انتہائی شدید بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ یہ آپ کان کھول کر سن لیں، دھیان سے سن لیں، ذہن نشین کر لیں، اپنے دماغ میں یہ بات بٹھا لیں کہ جو کام عمران خان اور اس کی پارٹی نے کرنا تھا وہ کام انہوں نے کر دیا ہے۔ انہوں نے آپ کو ایک ایسی جگہ پر لا کر کھڑا کر دیا ہے کہ اب طاقت کا سارا توازن آپ کے ہاتھ میں، عوام کے ہاتھ میں ہے۔ نہ تو کوئی جج کچھ کر سکتا ہے، نہ کوئی مقتدرہ حلقے کے طاقتور چند ایک ہی افراد ہیں وہ کر سکتے ہیں، نہ کوئی بیوروکریسی آپ کے راستے میں حائل ہو سکتی ہے۔ اگر الیکشن ڈے والے دن آپ پوری طاقت سے باہر نکلیں، اپنا ووٹ ارلی کاسٹ کریں، صبح سویرے نکلیں، فجر کی نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، اور جا کر پہلے سے لائن میں لگ جائیں تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ ووٹ پول کر سکیں، اور پھر اس کے بعد اس پر پہرا دیں۔ اگر آپ نے یہ کام کر لیا ناظرین، جیسے کہ میں پچھلی ویڈیوز میں بھی کہتا رہا ہوں، تو جتنی بڑی شدید دھاندلی یہ مرضی کر لیں، یہ نہیں کر سکیں گے۔ یہ آپ کو ان کو ماننا پڑے گا کہ عوام کی طاقت بہرحال مقدم ہے، اور عوام کی رائے کو اہمیت دینی پڑے گی۔ اور ایک غلط فہمی کا ازالہ میں ایک مرتبہ پھر کرتا چلوں آپ کے ساتھ، یہ بہت شدت سے بات پھیلائی جا رہی ہے کہ کیونکہ بلے کا نشان پی ٹی آئی سے واپس لے لیا گیا ہے، اور اس کے مختلف امیدواروں کو مختلف بڑے مضحکہ خیز قسم کے چن کر انتخابی نشانات دیے گئے ہیں، تو کیونکہ ان کے پاس بلے کا نشان نہیں ہے، لہٰذا وہ آزاد امیدوار متصور ہوں گے، اور وہ پی ٹی آئی کے امیدوار نہیں ہے۔ یہ بالکل غلط فہمی ہے، ڈس انفارمیشن ہے، غلط انفارمیشن جان بوجھ کر پھیلائی جا رہی ہے۔ یاد رکھیے گا ناظرین، پی ٹی آئی اس وقت بھی، جب میں آپ سے آج بات کر رہا ہوں الیکشن سے 2 ہفتے پہلے تقریباً، پی ٹی آئی اس وقت بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بطور ایک سیاسی جماعت رجسٹرڈ ہے۔ ان پر جس طرح سے دھاندلی اور گھپلا کر کے ان سے جو بیٹ کا نشان، بلے کا نشان واپس لیا گیا ہے، تو اس سے ان کی قانونی حیثیت پہ، جو کہ ایک بطور رجسٹرڈ سیاسی جماعت کے وہ ہیں، اس پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ جن لوگوں کو پی ٹی آئی نے ٹکٹ دیا، یہ بات دھیان سے سنیے گا، یہ بہت عام بات ہے، اسے آگے بھی پھیلائیں، اس ڈس انفارمیشن کا ازالہ کریں، لوگوں کے ذہنوں کو صاف کریں۔ آپ
लोगों के जहन साफ करना आपका इस वक्त बड़ा जरूरी काम है। अपना भी जहन साफ करें कि पीटीआई का उम्मीदवार आजाद उम्मीदवार नहीं है, उसके पास बल्ले का निशान नहीं है, क्योंकि बल्ले का निशान ले लिया गया है। वो अभी भी पीटीआई की टिकट पर उम्मीदवार है, वो पीटीआई का हिमायत याफ्ता नुमाइंदा असेंबली में जाएगा, निशान उसका जो कोई भी हो। अब देखिए ना, अगर इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को बल्ले का निशान नहीं दिया तो ये उम्मीदवार फिर किसी भी निशान पर लड़ रहा है, लेकिन ये पीटीआई का रुकन है, ये पीटीआई का नामजद करदा उम्मीदवार है। ये ज़हन में बिठा लीजिए आप। अगर ये असेंबली में जाए, जैसे मैंने पिछले व्लॉग्स में अर्ज किया, अगर ये उम्मीदवार चारपाई पे या किसी लालटेन पे या क्लॉक पे या पता नहीं जिस किसी भी निशान पर, बैंगन के तक का भी निशान है, ट्राइसिकल का भी निशान दिया गया है एक उम्मीदवार को, जो बच्चों के चलाने वाली छोटी 3 पहियों वाली साइकिल होती है वो भी निशान है, निशान जो मर्जी हो। जब ये उम्मीदवार आपके वोट लेकर असेंबली में जाएगा तो ये पीटीआई का नुमाइंदा तस्वर होगा किसी भी इलेक्शन के निशान पर जीता हुआ, क्योंकि ये पीटीआई की टिकट जमा करवा चुका है इलेक्शन कमीशन में, डिक्लेयर्ड नॉमिनेटेड पर्सन है। तो जब ये वहां असेंबली में जाएगा, अगर ये किसी और पार्टी को नाज़रीन ज्वाइन करेगा तो इस पर डिफेक्शन क्लॉज लगेगा, इसकी रुकनियत खत्म हो जाएगी। ये पीटीआई का अभी भी नामजद करदा एमएनए गिना जाएगा और ये पीटीआई का ही एमएनए कहलाएगा। ये बात, ये डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है, इसको आप काउंटर करें, लोगों को ज्यादा से ज्यादा बताएं कि कोई घर में बैठने की मायूस होकर बैठने की जरूरत नहीं है। पीटीआई के उम्मीदवार को वोट दें, उसका इलेक्शन सिंबल, इलेक्शन का निशान, इंतखाबी निशान जो मर्जी हो, वो अभी भी पीटीआई का ही रुकन है और असेंबली में भी वो पीटीआई का ही रुकन रहेगा। उसे खरीदना, यानी अगर उसे खरीदा गया तो वो डिफेक्शन क्लॉज उस पर लग जाएगी। बहुत अहम मसला है, इस पर पूरी तवज्जो दीजिए और अपने वोट कास्ट कीजिए। अर्ली मॉर्निंग जाइए, सुबह सुबह जाइए और फिर अपने वोट पर पहरा दीजिए। इस मैसेज में, इस वीडियो में मैं आपको यही मैसेज देना चाह रहा था। इंशाल्लाह अगली ऑडियो में बात करेंगे, वीडियो में बात करेंगे। उस वक्त तक के लिए मैं आपके लिए दुआ गो हूं, आप मेरे लिए दुआ कीजिए। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।